Bismillahirrahmanirrahim. Starting with the name of Allah Almighty, who is the most beneficent and the most merciful. Assalamu alaikum to all of you from me and from my all group members. We are going to present the documentary which is about Allama Muhammad Iqbal, who is a great personality in the history of Pakistan. Presented by us under the supervision of great journalist, media strategist Sir Zabir Saeed. लब पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी, ज़िंदगी शम्मा की सूरत हो खुदाया मेरी, दूर दुनिया का मेरे दम से अंधेरा हो जाए, हर जगह मेरे चमकने से उजाला हो जाए। इस दुनिया में सिर्फ दो किस्म के लोग रहते हैं, एक वो जो दिन रात अपनी ख्वाहिशात के पीछे भागते रहते हैं, और दूसरे वो जो अपने मकसद को तलाश करते हैं और अपनी मंजिल को हासिल करके सुरखरू हो जाते हैं। ऐसे ही एक अजीम और साफ़ और इल्म की तड़प रखने वालों में अल्लामा मोहम्मद इकबाल भी एक अलग मुकाम रखते हैं, जिसे मिल्लत इस्लामिया, शायर मशरिक़, हकीमुल उम्मत और तर्जुमान खुदी के अलक़ाबात पहचानती है, और जिसे तसव्वुर पाकिस्तान के खालिक होने के हवाले से अर्ज़ पाकिस्तान अपना सबसे बड़ा मोहसिन गिरदानती है। जी हाँ, वही इकबाल जिन्होंने वक़्त के धारे के साथ बहने की बजाय उसका रुख मोड़कर अपनी अफ़कार ताज़ा से एक जहान नूह की तख्लीक की, जिन्होंने अपनी गर्मी और गुफ्तार से दुनिया के नक्शे में एक नया रंग भरा। उन्होंने इस्लामी मुमलिकत का वो तसव्वुर पेश किया जो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की जहद मुसलसल और सैयद बहम की बदौलत पाकिस्तान की सूरत में दुनिया के नक्शे पर एक हकीकत बनकर उभरा। खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले, खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे, बता तेरी रज़ा क्या है। शायर मशरिक़, हकीमुल उम्मत डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल 9 नवंबर 1870 फजर के वक़्त मगरबी पाकिस्तान के शहर सियालकोट में पैदा हुए। उनके आबाओ अजदाद कश्मीर ब्राह्मण थे जो 17वीं सदी ईस्वी में मुसलमान हो गए थे। आपके वालिद का नाम शेख नूर मोहम्मद था, जो बहुत खुदा तरस्त, इबादत गुज़ार और सूफ़ी इंसान थे। वालिदा इमाम बीबी निहायत नेक और इबादत गुज़ार ख़ातून थीं। आपने इब्तिदाई तालीम कदीम दर्स के दीनी मकतब में मौलाना ग़ुलाम हुसैन से हासिल की और फिर सियालकोट के मिशन हाई स्कूल से मैट्रिक का इम्तिहान इम्तियाज़ के साथ पास किया। गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से BA करने के बाद उन्होंने फ़लसफ़ा में MA की क्लास में दाखिला लिया और पंजाब यूनिवर्सिटी में अव्वल आए। MA के बाद वो पहले ओरिएंटल कॉलेज में फ़लसफ़ा और तारीख़ के प्रोफेसर रहे और फिर गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में फ़लसफ़ा और अंग्रेज़ी पढ़ाते रहे और दिलों में लगन पैदा करते रहे। आँख को बेदार कर दे वादाए दीदार से, आँख को बेदार कर दे वादाए दीदार से, ज़िंदा कर दे दिल को सोज़ जोहरे गुफ्तार से। इकबाल ने मुख्तलिफ़ हालात की बिना पर 3 शादियाँ की। इनकी पहली शादी 1895 में करीम बीबी से हुई। उनसे उनके 2 बच्चे पैदा हुए, एक बेटी मिराज बेगम और एक बेटा आफ़ताब इकबाल। 1910 और 1913 के दरमियान उनकी वजूहात की बिना पर अलहदगी हो गई। इकबाल की दूसरी शादी दिसंबर 1914 में मुख्तार बेगम से हुई। उनसे एक बेटा पैदा हुआ, लेकिन वो पैदाइश के वक़्त दोनों की वफ़ात हो गई। इसके बाद उन्होंने सरदार बेगम से शादी की, जिनसे एक बेटा जावेद इकबाल पैदा हुआ, जो कि पाकिस्तान के सीनियर जस्टिस बने। 12 नवंबर 1905 आप स्कॉलरशिप के हसूल इल्म के लिए कैम्ब्रिज रवाना हो गए और 3 साल के बाद लंदन गए और इल्म हासिल करते रहे। वहाँ से आप जर्मनी की तरफ रवाना हुए और फ़लसफ़ा में डॉक्टरेट की डिग्री हासिल की। इल्म हासिल करने के दौरान आप जब लोगों को देखते कि वो अपने रस्म व रवाज सरेआम खुशी से मनाते हैं, तो आपने इस कमी को महसूस किया कि बरे सगीर में हमारे मुसलमान अपने त्यौहार इतनी आज़ादी से नहीं मना पाते। तो बस ये सोच, ये ख़याल वजूद में आया कि काश कोई ऐसी रियासत हो जहाँ रमज़ान आए तो हर घर में रोज़े रखे जाएं, जब ईद आए तो हर कोई गले मिलकर ईद मुबारक कहने लगे। बस जब भी ईद आती, रमज़ान आता, इन चीज़ों को याद करने लगते और अपने वतन के लोगों की ग़ुलामी को अपने ख़यालों में लाते हुए
رونے لگتے۔ غلامی میں نہ کام آتی ہیں شمشیریں نہ تدبیریں، غلامی میں نہ کام آتی ہیں شمشیریں نہ تدبیریں، جو ہو ذوق یقین پیدا تو کٹ جاتی ہیں زنجیریں۔ بالآخر 4 نومبر 1907 میں آپ نے پی ایچ ڈی کی ڈگری مکمل کی اور واپس چلے آئے۔ یورپ میں علامہ اقبال کی عظمت کا احساس حکومت برطانیہ کو ہوا تو 1922 میں انہوں نے علامہ اقبال کو سر کا خطاب دیا۔ وہاں آپ کو کافی جابز کی آفر میسر ہوئیں، لیکن آپ نے سب کو ٹھکرا دیا اور جولائی 1908 میں اپنے وطن کی طرف روانہ ہو گئے۔ 27 جولائی 1908 دوپہر کے وقت لاہور روانہ ہو گئے۔ اسٹیشن پر لاہور میں آپ کا شاندار استقبال کیا گیا اور اسی دن شام کی گاڑی سے سیالکوٹ روانہ ہو گئے اور کچھ ایام کے بعد اگست 1908 میں لاہور آ گئے اور وکالت کا کام جاری رکھا۔ کوئی اندازہ کر سکتا ہے اس کے زور بازو کا، کوئی اندازہ کر سکتا ہے اس کے زور بازو کا، نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیریں۔ برصغیر کے لوگوں میں آزادی کا جذبہ بھی ابھرتا رہا۔ اس وقت پاک و ہند میں آزادی کی ایک نئی لہر نے کروٹ لی اور ان غیر ملکی حکمرانوں کے خلاف ایک متحدہ محاذ قائم ہوا۔ سیاسی ناانصافیوں اور معاشی ناہمواریوں کا احساس پیدا ہوا۔ آہستہ آہستہ تحریک آزادی نے زور پکڑا اور غیر ملکی حکمران دن بدن پست نظر آنے لگے۔ برصغیر میں جذبہ آزادی کی لو اور بلند ہوئی اور علامہ اقبال بھی اپنے قلم سے لوگوں کو بیدار کرتے رہے۔ دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر، دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر، نیا زمانہ نئے صبح و شام پیدا کر۔ 1930 علامہ اقبال اور پاکستان کے لیے بہت اہم ثابت ہوا۔ 29 دسمبر 1930 الہ آباد میں آل انڈیا مسلم لیگ کی صدارت آپ کو نصیب ہوئی اور آپ نے ایک شاندار خطبہ دیا۔ اس خطبے میں آپ نے اپنے خیال کا اظہار کیا کہ میں جنت کا ایک ٹکڑا چاہتا ہوں جہاں مسلمان رسم و رواج سکون و محبت کے ساتھ مناتے رہیں، جہاں رمضان کا احترام، عید کی خوشی اور ملک میں امن قائم ہو۔ میں مسلمانوں کے لیے ایک الگ ملک چاہتا ہوں اور اس طرح ہر کوئی پاکستان کا خواب دیکھنے لگا۔ 1931 اور 1932 میں تحریک آزادی کے دباؤ میں حکومت برطانیہ نے ایک اجلاس رکھا جہاں علامہ اقبال کو طلب کیا گیا۔ آپ نے وہاں اپنے خیالات کا اتنے مخلصانہ انداز سے اظہار کیا کہ حکمران خاموش رہ گئے اور ان کے پاس کوئی جواب نہ رہا سوائے پاکستان کے۔ اور یہ بات وجود میں آئی کہ مسلمانوں کا ایک الگ وطن ہونا چاہیے۔ 12 مئی 1936 کو علامہ اقبال مسلم لیگ کے صدر مقرر کیے گئے۔ اس قوم کو شمشیر کی حاجت نہیں رہتی، اس قوم کو شمشیر کی حاجت نہیں رہتی، ہو جس کے جوانوں کی خودی صورت فولاد۔ 1915 کے وسط میں اسرار خودی اور رموز بے خودی 1917 کے آخر میں مکمل ہوئی۔ مئی 1923 میں فارسی مجموعہ پیام مشرق شائع ہوا۔ اقبال کا پہلا اردو مجموعہ بانگ درا 1929 میں شائع ہوا۔ علامہ اقبال کی صحت دن بدن خراب ہوتی گئی اور 21 اپریل 1938 کی رات آپ کی حالت اور خراب ہو گئی۔ فجر کے اذان کا وقت قریب آیا تو آپ نے اپنے دل کو پکڑا اور خادم علی بخش سے کہا کہ یہاں شدید تکلیف ہے۔ اس نے آپ کو اپنے بازوؤں میں پکڑا اور کچھ کہنا ہی چاہا تھا کہ اتنے میں آپ دارالفنا سے دارالبقا کی طرف کوچ کر گئے۔ شاہی مسجد میں آپ کا نماز جنازہ ادا کیا گیا۔ آپ کی رحلت کو کافی سال گزر گئے، لیکن آپ کے بابا نے صحیح کہا تھا کہ قدرت کا قانون ہے کہ جو انسان اللہ کی مخلوق کی اصلاح کرتا ہے اور اس کا خیال رکھتا ہے، اللہ کی مخلوق بھی اسے پیار کرتی ہے۔ علامہ اقبال تا ابد تا حیات ہم آپ سے پیار کرتے رہیں گے۔ نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشت ویراں سے، نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشت ویراں سے، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بہت زرخیز ہے ساقی۔